बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज इतवार 11 मई है। इस वीडियो में बात करेंगे आज की सबसे बड़ी और सबसे अहम खबर के बारे में। अब से थोड़ी देर पहले डोनाल्ड ट्रंप ने एक बम फोड़ा है, सफारती बम। और ये जो सफारती बम फोड़ा गया है, इसने इंडिया में इस वक्त एक कोहराम बर्पा किया हुआ है। अमूमन जब भी पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान कोई भी मार्का होता है, कोई भी लड़ाई होती है, वो सबसे पहले मैदान में लड़ी जाती है और उसके बाद वो नैरेटिव की जंग में तब्दील हो जाती है। पाकिस्तान अपने तौर पर जीत का दावा कर रहा होता है, इंडिया अपने तौर पर ये कह रहा होता है कि जनाब हमने पाकिस्तान को पिछाड़ दिया। लेकिन अब कुछ ऐसा हुआ है कि जिसने मोहर तस्दीक सब्त कर दी है कि मैदान में ये लड़ाई पाकिस्तान ने जीती और इंडिया को चारों शाने चित कर दिया। ये जो इतनी क्लैरिटी के साथ चीज़ें सामने आई हैं, इसका असर क्या होगा? और अब जो कुछ हुआ है इसके नतीजे में एक बात तो तय हो गई कि पाकिस्तान ये जंग मैदान में जीता। मैं आपके सामने एक्सप्लेन करूंगा डोनाल्ड ट्रंप ने आज क्या कहा और क्यों कहा। डोनाल्ड ट्रंप का कोई ऐसा प्यार और मोहब्बत पाकिस्तान से नहीं है जो उसको मजबूर करता, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप की इसमें क्या मजबूरी है, वो मजबूरी भी बड़ी दिलचस्प है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन अब मेरे लिए या शायद पाकिस्तान में बहुत सारे लोगों के लिए सबसे बड़ा और सबसे अहम सवाल ये है कि वो लड़ाई जो हमने मैदान में जीती, क्या हम वो लड़ाई मेज़ पर भी जीतेंगे? क्योंकि मेज़ सजने वाली है और अब उस मेज़ को शायद सजने से रोका नहीं जा सकता। क्या वो लड़ाई हम मेज़ पर जीत पाएंगे जो मज़ाकरात की मेज़ है, और उस पर कौन से अहम मामलात होंगे? और ये जो सब कुछ हुआ इसके ऊपर बहस है कि आखिरी 4-5 घंटों में ऐसा क्या हुआ जब एक बैक चैनल एक्टिव हो गया था पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, जो ऑल अलोंग चला आ रहा था। उसमें ऐसे कौन से कार्ड्स थे, ऐसे कौन से पत्ते थे जो पाकिस्तान ने खेले और उसके नतीजे में इंडिया जैसा मुल्क जो बहुत बड़ा बुली है इस रीजन में, अपनी जारादारी उसको और अपने मिलिट्री मसल को, अपने इकनॉमिक माइट को दिखाता भी है, शो करवाता है, वो मजबूर हो गया कि वो पाकिस्तान के साथ मामलात को तय करने या पाकिस्तान के साथ मामलात को बेहतर करने की तरफ माइल हुआ, राज़ी हुआ। ये सब कुछ कैसे हुआ, इस मामले को भी मैं टच अपॉन करूँगा। आपने नोट किया होगा, जो लोग ज़ाहिर है कि सोशल मीडिया के ऊपर देख रहे हैं, पाकिस्तान में तो इंडियन ट्विटर हैंडल्स जो हैं वो चल रहे हैं। पाकिस्तान में इंडियन मीडिया जो है उस तक भी एक्सेस मुमकिन है, हमारी तरफ से बैन नहीं किया गया। इंडिया में ज़ाहिर है कि बहुत सारे लोग हैं जिनकी बात या गुफ्तगू नहीं पहुंच पा रही, लेकिन अब आपने नोट किया होगा कि तमाम इंडिया में चैनल्स, ANI ख़ास तौर पर बहुत एक्टिव हुआ है, अपने साबिक सफारतकारों को, अपने पार्लियामेंटेरियंस को, अपने डिफेंस एक्सपर्ट्स को इंटरव्यू कर रहा है और वो ये बता रहे हैं कि किस तरीके से पाकिस्तान को मैदान में पिछाड़ा गया और पाकिस्तान भागता भागता अमेरिका के पास गया। पाकिस्तान ने जो है वो दुनिया के मुख्तलिफ पावर्स को, पावर सेंटर्स को इंगेज किया इस मामले पे, किसी तरीके से इंडिया से हमारी जान छुड़ाएं। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप का ट्वीट, डोनाल्ड ट्रंप का जो ट्रुथ, जो उनका प्लेटफॉर्म है, उस पे जो उन्होंने पोस्ट किया वो कोई और कहानी सुना रहा है। पहले तो उसको डिस्कस कर लेते हैं, उन्होंने कहा क्या है, ये जो सफारती बम है ये है क्या, पाकिस्तान ने उस पर कैसे रिएक्ट किया, इसकी वजूहात क्या और आगे क्या होने वाला है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। एक चीज़ जहन में रखिएगा कि अमेरिका ने अरब डॉलर की, सैकड़ों अरब डॉलर की कंसेशंस और सैकड़ों अरब डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट की है इंडिया में। सबसे पहला सवाल ये है कि डोनाल्ड ट्रंप ये क्यों कर रहे हैं। उस सवाल पर आने से पहले ज़रा देखते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने आज कहा क्या है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि आई एम वेरी प्राउड ऑफ द स्ट्रॉन्ग एंड अनवेवरिंग पावरफुल लीडरशिप ऑफ इंडिया एंड पाकिस्तान फॉर हैविंग द स्ट्रेंथ, विजडम एंड फोर्टिट्यूड to fully know and understand that it was time to stop the current aggression that could have led to the death and destruction of so many and so much. Millions of good and innocent people could have died. Your legacy is greatly enhanced by your brave actions. I am proud that the USA was able to help you arrive at this historic and heroic decision. While not even discussed, I am going to increase trade substantially with both of these great nations. Additionally, I will work with you both to see if after 1,000 years a solution can be arrived at concerning Kashmir. God bless the leadership of India and Pakistan on a job well done. अब ये देखने में एक मामूली सा पैराग्राफ नज़र आता है कि डोनाल्ड ट्रंप ने कोई बात कह दी, लेकिन जब आप इसका बगौर जायज़ा लेते हैं तो आपको पता चलता है कि ये एक बहुत बड़ा डिप्लोमेटिक बॉम्ब है जो एक्सप्लोड हो चुका है इंडिया पर। डोनाल्ड ट्रंप यहाँ पर ये कह रहे हैं कि मैं बहुत फ़ख्र है मुझे कि किस किस्म की मजबूत लीडरशिप का मुजाहरा इंडिया और पाकिस्तान ने किया है और उनमें ये मजबूती आई, उनको ये विजडम जो है वो कहीं से अता हुई,
انہوں نے اس بات پر سوچ بچار کی اور انہوں نے اس معاملے کو سمجھا کہ اس وقت جو جاریت ہے، جو اگریشن ہے، اس کو کم کیا جائے، تناؤ کو کم کیا جائے، جس کے نتیجے میں موت ہوتی بہت سارے لوگوں کی. ملینز آف گڈ اینڈ انوسینٹ پیپل کوڈ ہیو ڈائیڈ، کہ ملینز کی بات کر رہے ہیں کہ وہ مر جاتے. اب آپ سوچیں کہ ملینز کس طریقے سے مر سکتے ہیں. پاکستان اور انڈیا کی اگر ٹوٹل فوج کا بھی آپ تعین کر لیں کہ کتنی ہے، تو وہ تو 2 ملین کے لگ بھگ ہے. 2 ملین فوج، اگر فوج اور فوج کے درمیان لڑائی رہنی تھی، یہ صرف فورسز نے لڑنی تھی لڑائی، تو ملینز سے کیسے اس کو تشبیہ دی جا سکتی ہے؟ اس کا واضح مطلب یہ ہے کہ ایک ایسی دھمکی یا کچھ ایسی موومنٹ جو ہے وہ ہو چکی تھی کہ جس کے نتیجے میں ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی پتہ تھا، جے ڈی وانس کو بھی پتہ تھا، یو کے کو بھی پتہ تھا اس بات کا بہت بڑے اور اہم ممالک، یورپین کیپٹلز، جی سی سی اور پھر انڈیا کو بھی پتہ تھا کہ جو کچھ ہونے جا رہا ہے اس کے نتیجے میں اگر کہا جا رہا ہے کہ لاکھوں لوگ مارے جائیں گے، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم بات کر رہے ہیں کہ اسٹریٹجک نیوکلیئر آرسنل ایسٹس ان کے استعمال ہونے کا نہ صرف یہ کہ خدشہ پیدا ہو گیا تھا، بلکہ اس کے واضح اشارے آ چکے تھے. تو یہ جو انڈیا اس وقت نیریٹو بلڈ کر رہا ہے کہ ہم جو ہے وہ ہم نے تو کسی کو نہیں کہا، پاکستان بھاگا بھاگا پہنچا، تو آپ اندازہ لگائیے پھر اس کا مطلب تو یہ ہے کہ انڈیا کے ٹرمز کے اوپر معاملہ طے ہونا چاہیے تھا. یہ جو سیز فائر ہوا ہے، اس میں سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ اس میں ٹرمز کس کے مانے گئے ہیں، بات کس کی مانی گئی ہے. تو اس میں ڈونلڈ ٹرمپ نے اشارتاً یہ بتا دیا، جس کی اب تفصیلات سامنے آ چکی ہیں، کہ کسی غیر جانبدار ملک میں ایک تھرڈ وینیو پہ، ایک نیوٹرل وینیو پر، یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جب بھی پاکستان اور انڈیا کے درمیان بات ہوتی ہے، انڈیا یہ کہتا ہے کہ کشمیر ہو یا دیگر معاملات، پاکستان اور انڈیا کے درمیان معاملات بائی لیٹرل ہیں. اس میں ہم کسی تیسرے فریق کی شمولیت کو نہیں مانتے. پاکستان تھرڈ پارٹی نیگوسیشن کے لیے ہمیشہ سے بات کرتا آیا ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان اتنی بد اعتمادی ہے اور انڈیا اپنی طے شدہ بات سے بھاگ جاتا ہے، لہٰذا ہمیں کسی ایسے تیسرے فریق کی ضرورت ہے درمیان میں جو بیٹھے اور بتائے کہ انڈیا جو ہے وہ کس طریقے سے بھاگتا ہے. تو اس سارے معاملے پہ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے بات کی ہے کہ کشمیر والے معاملے کے اوپر، یہ کشمیر والا معاملہ کہاں سے آ گیا؟ کشمیر والا معاملہ تو ڈن اینڈ ڈسٹڈ تھا، کشمیر والا معاملہ تو سیٹل ہو گیا تھا، جو 2019 میں انڈیا نے اسکریپ کیا آرٹیکل 370 اور اس کے بعد یونین ٹیریٹری ڈکلیئر کیا گیا جموں اور کشمیر اور لداخ کو. ان کو جو ہے وہ یونین ٹیریٹریز میں کنورٹ کیا گیا. جس طریقے سے انہوں نے تو اپنے طور پر اس کا سٹیٹس کہ اب یہ ڈن اینڈ ڈسٹڈ ہے. اب تو ہم بات کریں گے پی او کے کی، پاکستان آکوپائڈ کشمیر، گلگت بلتستان کے. ہم نے ان کو جو ہے وہ اب کس طریقے سے ہتھیانا ہے، کس طریقے سے ان کے اوپر قبضہ کرنا ہے، یہاں تک بات آ گئی تھی. بلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ سیکھ کر رہا تھا، ایک نیو نارمل اسٹیبلش کر لیا تھا انڈیا نے کہ یہ معاملہ چلا گیا. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کیا بتا رہے ہیں؟ ڈونلڈ ٹرمپ یہ بتا رہے ہیں کہ انڈیا نے اس بات کے اوپر، یہ جو سیز فائر ہوا ہے، اس میں ان معاملات کے اوپر بات ہونی تھی جس میں کشمیر بھی شامل ہے، اور اس نے آگ لگا دی ہے. لٹرلی اس وقت انڈیا میں ایک بحث چل رہی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا ارنب گوسوامی کا ایک کلپ ہے، وہ بہت زیادہ وائرل ہے. بہت سارے لوگ انڈیا میں اس کو کوشچن کر رہے ہیں کہ یہ ہوا کیا؟ ہمارا تو ماچو مین تھا، 56 انچ کی چھاتی تھی ہماری، تو ہم تو بڑا خود کو طاقتور سمجھتے تھے. یہ میں آپ کو کہانی سمجھاتا ہوں. ہوا یہ ہے کہ اس سارے معاملے میں جب آپ اس کا بغور جائزہ لیں گے، آپ سوچیں کہ امریکہ اس میں انوالو ہوا کیوں؟ ڈونلڈ ٹرمپ کو اس میں انوالو ہونا کیوں پڑا؟ جب ڈونلڈ ٹرمپ یا امریکہ کے فیصلہ ساز اس سوال پر غور کرتے ہوں گے کہ ان کا اینیمی نمبر 1 کون ہے، تو ان کے ذہن میں کس ملک کا نام آتا ہوگا؟ جواب ہے چائنا. اور جب آپ چائنا کی بات کرتے ہیں تو امریکہ، ظاہر ہے کہ اگر چین ہے جو دنیا میں اس وقت امریکہ کے بعد سب سے بڑی پاور ہے، کیا امریکہ افورڈ کر سکتا ہے اس سے براہ راست ٹکر لینا؟ چین کا نقصان تو ہوگا، لیکن امریکہ کا اتنا اپنا نقصان ہوگا کہ وہ پھر سپر پاور نہیں رہ سکے گا. دونوں کا بہت زیادہ نقصان ہوگا. پھر آپ خود سے سوال کریں گے، جب ڈونلڈ ٹرمپ یہ سوچتا ہوگا یا امریکہ کے فیصلہ ساز یہ سوچتے ہوں گے کہ ہو از دیئر اینڈ واٹ از دیئر بیسٹ بیٹ اگینسٹ چائنا، چین کے خلاف ان کا سب سے کلیدی، سب سے بڑا اور سب سے اہم مورا کون ہو سکتا ہے؟ تو اس ریجن میں ان کو ایک ایسے ملک کی تلاش ہوگی کہ جو رقبے میں، آبادی میں، ریسورسز میں، پوٹینشیل میں کہیں نہ کہیں ٹکر دے سکتا ہو. تو رقبے کے لحاظ سے چین ظاہر ہے کہ چائنا تو 3 ٹائمز کم از کم اس کا رقبہ ہے، لیکن رقبے کے لحاظ سے انڈیا ایک بہت بڑا ملک ہے، آبادی کے لحاظ سے ٹکر کا ملک ہے. تو کیا ظاہر ہے کہ جب ان کے ذہن میں یہ آتا ہوگا تو اسی بنیاد کے اوپر ارب ہا ڈالر کی
सेवरल $100 बिलियन की कंसेशंस और इन्वेस्टमेंट जो है वो इंडिया में नज़र आती है अमेरिका की। अमेरिका उनको लीमुआ, बीका, कमकासा जैसे मुआहदे देता है, उनको जो है वो सिविल न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी देता है, कभी उनके ऊपर काउंटरिंग अमेरिकन एडवर्सरीज थ्रू सैंक्शंस एक्ट, काटसा की सैंक्शंस नहीं लगाता, को कंट्रीज ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न की लिस्ट में नहीं डालता। हर साल USCIRF, यूएस कमीशन फॉर इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम, वो ये कहता है कि इंडिया जो है उसमें माइनॉरिटीज़ का ख्याल नहीं रखा जाता, दीगर मज़ाहिब को आज़ादी नहीं है लेकिन उस पर पाबंदियाँ नहीं लगाता। तो ये सारी कंसेशंस किस लिए हैं? ताकि उसको एक फ्री हैंड दिया जाए कि चीन के ख़िलाफ़ बस आपने हमारा साथ देना है, एंटी चाइना गेम्स में मुलव्वस होना है। लेकिन ये जो सारा सिनेरियो हुआ जो जिसमें इंडिया की एबिलिटीज़ का पता चला कि नहीं जनाब, इंडिया जो है वो उस तरीके से परफॉर्म नहीं कर पाया, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नहीं कर पाया, जो चाइना से डिफेंस इक्विपमेंट ले रहा है, जॉइंट एक्सरसाइजेस कर रहा है, ट्रेनिंग कर रहा है, तो जो उसको फराहम करने वाला है चाइना, उसके ख़िलाफ़ हमारे लिए हमारी डेटरेंस किस तरीके से इंडिया बन सकता है। तो फिर जाहिर है कि उनके जहन में ये सवाल आता होगा कि अब ये भी सोचें कि ये वजह क्या है इसकी, और उसकी वजह ये है कि इंडिया का फोकस जो है वो सिर्फ चाइना पे नहीं है, इंडिया का एनिमी नंबर 1 है पाकिस्तान। और फिर यही वो इक्वेशन है जिसमें पाकिस्तान ख़ुद से ये सवाल करता होगा, पाकिस्तान ये सोचता होगा कि हमारी बेस्ट बेट क्या है? क्या अमेरिका हमारी बेस्ट बेट है अगेंस्ट इंडिया? तो जब इंडिया और अमेरिका के दरमियान एक बेहतरीन स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है तो हमारा तो दोस्त नहीं हो सकता, तो हमारी बेस्ट बेट है चाइना। आपने चाइना से जो है वो डिफेंस इक्विपमेंट भी लेना है, ट्रेनिंग भी उनके साथ करनी है, जॉइंट एक्सरसाइजेस भी करनी है, टेक्नोलॉजी भी उनसे लेनी है, आपके अच्छे बुरे हालात में वो आपका साथी है, आपका साथ भी देगा। तो इस सारी इक्वेशन में ज़ाहिर है कि अमेरिका ने ये रियलाइज़ किया कि जो इस सारे रीजन में अगर हमने फोकस करवाना है इंडिया से कि वो अपनी तमाम तर तवज्जो चाइना के ऊपर रखे, तो मौजूदा सिनेरियो में ये जो सवाल है कि ये कश्मीर कहाँ से आ गया, तो अमेरिका ने इस बात के ऊपर ज़ाहिर है कि जब वो ये खुद से सवाल करते होंगे कि पाकिस्तान और इंडिया लड़ क्यों रहे हैं, तो वो वजह है कश्मीर। लिहाजा ये कश्मीर वाला मामला इस तरीके से फोर फ्रंट पर आया। अब इस सारे मामले में मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स ने अब से थोड़ी देर पहले एक बयान जारी किया है कि हम स्ट्रांगली जो है वो इस बात को वेलकम करते हैं जो स्टेटमेंट अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से दी गई है पाकिस्तान और इंडिया के ताल्लुकात के हवाले से। हम एक्नॉलेज करते हैं विद अप्रिसिएशन जो कंस्ट्रक्टिव तामीरी किरदार अमरीका अदा कर रहा है, जो अलॉन्ग साइड अदर फ्रेंडली स्टेट्स, बाकी जो दोस्त ममालिक हैं उन समेत, कि वो रीसेंट सीज़ फायर अंडरस्टैंडिंग जो है उसमें मदद दे पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान और डी एस्केलेशन जो है वो करवाए। पाकिस्तान ने इसको वेलकम किया है जम्मू कश्मीर के मामले के ऊपर। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या वो जंग जो पाकिस्तान ने मैदान में जीती कि जिस वक्त मौत बरस रही थी आसमान से इंडिया के ऊपर, ये जो कहानी है ना नैरेटिव की जंग में, इंडिया अपनी कहानी सुनाएगा, पाकिस्तान अपनी कहानी सुनाएगा, हम विक्ट्री क्लेम करेंगे, इंडिया विक्ट्री क्लेम करेगा। एक बात जहन में रखिए कि इंडिया जितना बड़ा बुली है और इंडिया का जो इस वक्त पॉस्चरिंग है वर्ल्ड स्टेज के ऊपर, ये इंडिया को कभी भी सूट नहीं करता था अगर उनको मार ना पड़ रही होती। आप अंदाज़ा लगाइए कि क्या इंडिया पाकिस्तान के साथ सीज़ फायर करता? जाहिर है कि जो कुछ हुआ, जिस तरीके से पाकिस्तान ने ऑपरेशन लॉन्च किया, इंडिया को ये अंदाज़ा हो गया था कि इससे पाकिस्तान का तो नुकसान होगा सो होगा, लेकिन इंडिया का इतना बड़ा नुकसान हो जाएगा कि जिससे रिकवरी को इतना आसान काम नहीं होगी। इस वजह से इस सारे मामले में इंडिया ने इस शर्त को भी तस्लीम कर लिया। अब असल सवाल ये है हमारे सामने कि क्या पाकिस्तान जो है वो जंग जो पाकिस्तान मैदान में जीता है, क्या टेबल पर, क्या मुज़ाकरात की मेज़ पर भी हम वो जंग वो लड़ाई जीत पाएंगे? क्या हमारे जो भी लोग बैठेंगे इस सारे मामले पर गुफ्तगू करने के लिए वो कौन से टर्म्स हैं जिनके ऊपर एग्री करेंगे? कश्मीर वाले मामले पर क्या होगा? पानी को जिस तरीके से वेपनाइज़ किया है इंडिया ने, वैसे तो आज आप देख रहे हैं कि कुछ फुटेजेस आ रही हैं मुख्तलिफ डैम्स की जिनके स्पिलवेज इंडिया ने खोले हुए हैं, लेकिन ये तो गर्मी का वक्त है, इसमें पानी की बहुतात है। क्या ये मामला आगे भी इसी तरीके से कंटिन्यू करेगा या इंडस वाटर्स ट्रीटी को जिस तरीके से इन अबेंस डाला है इंडिया ने, मुअत्तल किया है, उसको तस्लीम नहीं करना चाह रहा, वो ये चाह रहा है कि इसको रीनेगोशिएट किया जा सके। इसी में हम देखते हैं कि जो बयान है वो इंडिया की तरफ से भी आ रहे हैं मुख्तलिफ लोगों के,
ناصر جنجوعہ صاحب جو سابق مشیر ہیں قومی سلامتی کے، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ، ان کی طرف سے اور پھر مختلف لوگ ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ بھارت کی صلاحیت ہی نہیں تھی، اس سے پاکستان پر حملے میں بڑی مس کیلکولیشن ہوئی، ہی سیڈ دیٹ۔ پھر انٹرنیشنل میڈیا جو ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ اس نے مودی نے جنگ بندی قبول کرتے ہی شرائط سے انحراف کیا، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ اس کا سیاسی مستقبل، بی جے پی کا سیاسی مستقبل داؤ پر لگ گیا ہے۔ یہ جو کچھ ہوا ہے اس ایپیسوڈ نے بہت بڑا ڈیمیج جو ہے وہ کیا ہے، اور خاص طور پر جو اب ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹویٹ کر کے پوری کہانی کھول دی ہے کہ کیا کچھ ہوا، کہ کشمیر تک کے معاملے کے اوپر بات کرنے کے لیے وہ بھی کسی نیوٹرل وینیو پر بیٹھ کر، اور امریکہ اس میں کوئی رول پلے کر رہا تھا۔ یہ بات اب انڈیا کے لوگوں سے ہضم نہیں ہو پا رہی کہ ہم سے تو یہ کہانی کچھ اور سناتے تھے کہ ہم اتنے طاقتور ہو چکے ہیں، ہم نے پاکستان کو لٹا دیا، ہم نے پاکستان کا پھینٹا لگا دیا، پاکستان جو ہے وہ آئسولیشن کا شکار ہے، پاکستان جو ہے اس کی کوئی بات جو ہے وہ ورلڈ سٹیج کے اوپر سنی نہیں جاتی۔ تو یہاں پر تو کہانی جو ہے وہ تبدیل ہو جاتی ہے۔ پھر اب مختلف صحافی ہیں جو انسائڈ ڈیٹیلز دے رہے ہیں کہ کس طریقے سے ٹرمپ انتظامیہ جنگ بندی کے لیے متحرک ہوئی، اس میں کیا کچھ ہو رہا تھا، اس ساری کہانی کے دوران کس طریقے سے جے ڈی وینس جو ہیں وہ کنونس ہوئے، امریکہ کے پاس انٹیلیجنس اطلاعات پہنچی کہ کچھ ایسا ہو سکتا ہے کہ جس سے ان کا وہ ملک جس نے چین کے خلاف سیسا پلائی ہوئی دیوار بننا تھا، اس کی بنیادیں جو ہیں وہ ہلنے جا رہی ہیں۔ پاکستان کچھ ایسا کرے گا کہ جس سے پھر انڈیا کی ریکوری جو ہے وہ بہت مشکل ہو جائے گی۔ دیٹس وائی دے ور ایکٹیویٹڈ۔ ان کا پاکستان کے ساتھ کوئی ایسا پیار محبت والا رشتہ نہیں ہے کہ جس میں وہ اس بات کی کیئر کر رہے ہوتے، لیکن یہ ریئلائز کیا ہے۔ ساتھ میں ڈونلڈ ٹرمپ نے خود کو ایک گلوبل پیس میکر کے طور پر جو ہے وہ انٹروڈیوس کروایا کہ دیکھیں جناب، میں نے اتنے بڑی جو ایک ڈیزاسٹر ہونے جا رہا تھا پاکستان اور انڈیا کے درمیان، ایک فل بلون جنگ جو ہے اس کی صورتحال بن رہی تھی، تو اس میں اس نے اس پہلو کو جو ہے وہ ذہن میں رکھتے ہوئے بھی کیا ہے۔ لیکن اب سائملٹینیسلی کچھ چیزیں جو ہیں وہ ہو چکی ہیں اس سارے معاملے پر۔ ایک پوری دنیا میں ورلڈ اوور ایک ڈیبیٹ شروع ہو چکی ہے۔ اب ہمارے سامنے تو سب سے بڑا سوال یہی ہے جو میں نے بنیادی طور پر کہا آغاز میں، کہ جو لڑائی ہم نے میدان میں جیتی ہے، اصل سوال یہ ہے کہ مذاکرات کی میز پر یہ معاملہ جب پہنچے گا تو کیا ہم اس کو اسی طریقے سے جیت پائیں گے۔ البتہ ایک بات بڑے واضح طور پر سامنے آئی ہے، نیریٹیوز کی جنگ جو ہے وہ چلتی رہے گی، این آئی کچھ رپورٹ کرتا رہے گا، انڈین میڈیا اس کے اوپر کچھ پورٹریل دیتا رہے گا، پاکستان میں میڈیا اس کا کاؤنٹر کرتا رہے گا، لیکن ایک بات بڑے واضح طور پر ابھر کر سامنے آئی ہے، خاص طور پر ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹویٹ اور اب آنے والی اطلاعات سے، کہ وہ جو موت برس رہی تھی آسمان سے، جو رورنگ ساؤنڈ تھی پاکستانی میزائلوں کی اور JF-17 تھنڈر کی پاکستانی فضاؤں اور پھر بھارتی فضاؤں میں، اس نے انڈیا جیسے بلی کو، انڈیا جیسی روگ سٹیٹ کو، بدماش ریاست کو مجبور کیا کہ وہ بیٹھے اور پاکستان کے ساتھ مذاکرات کی میز پر بیٹھ کر بہت سارے معاملات پر بات کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔